अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आज की क्लास का हम आगाज करते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो स्टेटस ऑफ विमेन इन इस्लाम। अच्छा, इस्लाम ने औरत को सही मानों में जो इज्जत और वकार और जो स्टेटस दिया है वो किसी भी मजहब ने नहीं दिया। तो इसी चीज पर हम बात करेंगे। और इस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन ज्यादातर 4 मार्क्स के आते हैं। 10 नंबर का भी आ सकता है। इसके अंदर स्टेटस ऑफ विमेन में दो पूछ लिए जाएंगे कि स्टेटस ऑफ डॉटर, स्टेटस ऑफ मदर, इस तरीके से आ सकता है 10 नंबर का बनके। और रेफरेंस वर्सेस भी इसके अंदर दिए हुए होंगे। उन रेफरेंस वर्सेस को भी आपने याद करना होगा, अपने अल्फाज में आपने इस टॉपिक को एक्सप्लेन करना होगा। अब जैसे हम शुरू करते हैं स्टेटस ऑफ वेमेन इन इस्लाम। अब थोड़ा सा इसका तारुफ आप कराइए कि प्री इस्लामिक एरा जो था, जो जमाना था, जिसे जमाने जाहिलियत कहा जाता है, उसके अंदर औरत के साथ बहुत बुरा सलूक किया जाता था। औरत को एक बस दौलत और प्रॉपर्टी बनाया हुआ था। औरत को बाजारों में बेचा जाता था। और अरब जो थे, उस वक्त के जो अनपढ़ अरब थे, जो कि दीन को फॉलो नहीं करते थे, वो औरत को बैड लक और बदकिस्मती की अलामत समझा करते थे। मिसफॉर्च्यून समझते थे, बदकिस्मती समझते थे औरत का होना। इसलिए आपको मालूम होगा, आपने हिस्ट्री पढ़ी होगी, तो उसमें ये है कि अरब लोग बाज अपनी बच्चियों को जिंदा दफन कर दिया करते थे। अच्छा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्लाम की तालीमात लेकर आए, ठीक है। और अल्लाह ताला की जो रेवलेशंस थी, जो वही थी, उनके जरिए इस्लाम पर अमल करके प्रैक्टिकल एग्जाम्पल दी कि शरीयत की क्या तालीमात हैं। और पूरी दुनिया को तालीम दी औरत के बारे में कि औरत के भी इक्वल राइट्स हैं, उसको भी जीने का हक है, उसको भी वो सब कुछ मिलना चाहिए जो मर्दों को मिलता है। औरत के वकार और औरत का जो स्टेटस है, जो मकाम है जिंदगी के अंदर, उसको लोगों तक पहुंचाया, लोगों को समझाया। प्रैक्टिकल एग्जाम्पल के तौर पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एज अ फादर, एज अ हस्बैंड बताया कि औरत को किस तरीके से ट्रीट किया जाता है। और इसी तरह इस्लाम ने औरत को जायदाद में, विरासत में हिस्सा भी दिया है, दिलाया है कि शरीयत के अंदर, विरासत के अंदर औरत का, बेटी का भी हिस्सा होता है। ये चीज इस्लाम ने लोगों को बताई है। अच्छा, अब हम इसी तरह हम हाईलाइट करते हैं स्टेटस ऑफ वुमेन एज डॉटर्स। डॉटर्स बेटियों के, तो बेटी अगर हो औरत, तो फिर उसका क्या मकाम है शरीयत के अंदर, क्या इज्जत उसको दी गई है शरीयत ने। अच्छा, सबसे पहले हम ये कहते हैं कि देखें, इस्लाम ने जितने भी जो दौरे जहालत के जो रस्म रिवाज थे, जिसके अंदर फीमेल इन्फेंटिसाइड यानी कि औरत बच्चियों को कत्ल करना जो हुआ करता था, एंड कमांड्स पीपल टू लव, औरत मर्द लोगों को हुक्म दिया कि भाई औरतों से, लड़कियों से मोहब्बत करें, अपनी बेटियों की परवरिश करें, यहाँ तक कि औलाद से, बेटे से बढ़कर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस, एक रिवायत है जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो लड़की बचपन में दफन की गई, जिसको जिंदा दफन किया गया है। अच्छा, ये होली कुरान में है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस नहीं है, बल्कि होली कुरान में ये एक आयत है कि वो लड़की सवाल करेगी, फॉर व्हाट क्राइम वाज शी किल्ड, किस लिए उसको कत्ल किया गया। इस्लामिक लॉ जो है, पेरेंट्स को मोटिवेट करता है, पेरेंट्स को एम्फेसाइज करता है कि वो अपने बच्चों की तरबियत पर तवज्जो दें, खास करके लड़कियों की तरबियत पर, और उनकी जो भी स्पेशल नीड्स होती हैं उनको पूरा करें। ये इस्लामी तालीमात हैं। और इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लड़कियों की परवरिश से मुताल्लिक इरशाद फरमाया कि जो बंदा दो लड़कियों की तरबियत करता है, यानी कि उनकी परवरिश करता है, उनकी ज़रूरियात को पूरी करता है, यहाँ तक कि वो मेच्योर हो जाए, बड़ी हो जाए, तो क्या होगा, उस बंदे को क्या रिवॉर्ड मिलेगा कि वो बंदा, एंड आई, यानी कि आई से मुराद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बात कर रहे हैं कि वो और मैं,
will come on the day of resurrection like this. क़यामत के दिन इस तरह आएंगे। इस तरह के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी दो उंगलियों को आपस में जोड़कर इशारे से फरमाया। दो उंगलियों को जोड़कर इशारे करने का मकसद ये था कि जिस तरह दो उंगलियां करीब होती हैं एक दूसरे के, इसी तरह वो बंदा भी मेरे करीब होगा जिसने दो बेटियों की परवरिश करी, उनको जवान किया, उनको अच्छी तालीम दी। फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा जो हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे छोटी बेटी थी। फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा के साथ जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामलात थे, जो बात करना था, जो उनके साथ जो ट्रीटमेंट था, वो एक बेहतरीन एग्जाम्पल है तमाम मुसलमानों के लिए, तमाम लोगों के लिए, कि किस तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बाप का प्यार दिया फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा को, और एक बेहतरीन मिसाल कायम करी कि किस तरीके से बेटी की परवरिश की जाती है, किस तरीके से बेटी से मोहब्बत की जाती है। एक मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा के बारे में? फातिमा इज अ पार्ट ऑफ माई बीइंग, फातिमा मेरे जिस्म का हिस्सा है। हूसो एवर अनॉयज हर, अगर कोई इसको तंग करता है, परेशान करता है, तो इसका मतलब ऐसा ही है जैसा कि अनॉयज मी, उसने मुझे परेशान किया, तंग किया। अच्छा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पर फरमाया कि जो बंदा भी बेटियों से मुतालिक आजमाया जाता है, यानी कि जिसको बेटियां दी गई और फिर देखा गया कि उसका बेटियों के साथ क्या ट्रीटमेंट था, कैसा बर्ताव था, कैसा बिहेवियर था, उसके लिए क्या रिवॉर्ड है? ही दे विल बी कवर फ्रॉम हिम फ्रॉम द हेल फायर। सो वो क़यामत के दिन जो जहन्नुम की आग है उससे वो बंदा बच जाएगा, महफूज रहेगा। तो ये औलाद जिसमें खासकर बेटियों की परवरिश से मुतालिक कितने सारे रिवॉर्ड्स हैं जो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाए। अच्छा, अगर स्टेटस ऑफ वुमेन एज अ वाइफ की हम बात करें कि बीवी के साथ क्या इस्लाम बर्ताव करने का हुक्म देता है, तो कुरान पाक में बीवी से मुतालिक, वाइफ से मुतालिक एक ब्यूटीफुल वर्ड से सूरत आयत ये कहती है मियाँ बीवी के बारे में कि ही क्रिएटेड फॉर यू, मर्दों से अल्लाह ताला फरमा रहे हैं ही क्रिएटेड फॉर यू मेड्स, मतलब हम इंसानों से अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अल्लाह ताला ने आपके लिए पैदा किया मेड, आपका साथी, आपका पार्टनर, फ्रॉम अमंग योरसेल्फ, जो कि आप में से ही है, ठीक है। डेट यू माइट फाइंड सोलेस इन देम, आप इनमें सुकून हासिल करते हैं, यानी कि आपको अपने पार्टनर के साथ जब होंगे तो आपको सुकून मिलेगा, ठीक है। एंड ही ऑर्डेन बिटवीन यू लव एंड मर्सी, और आप इन दोनों के दरमियान, यानी कि मियाँ बीवी के दरमियान अल्लाह ताला ने मोहब्बत और रहम दिली पैदा करी है। यानी कि अल्लाह पाक की आयत है जिसके अंदर अल्लाह ताला बता रहे हैं कि मियाँ बीवी एक दूसरे के लिए सुकून का जरिया है, और इन दोनों के दरमियान अल्लाह ताला ने मोहब्बत पैदा करी है। तो इससे अंदाजा लगाइए कि कितना अजीम रिश्ता है ये मियाँ बीवी का। तो इस चीज से आप अंदाजा लगाइए कि बीवी को कितना बड़ा स्टेटस दिया गया है इस्लाम के अंदर। अच्छा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पर फरमाया कि जो सबसे बेहतरीन मुसलमान है, मोस्ट परफेक्ट ऑफ बिलीवर्स इन फेथ, ईमान में जो सबसे बेहतरीन है, कौन बंदा है? इज द बेस्ट ऑफ देम इन मॉरल्स, जो इखलाकियात में सबसे अच्छा है, ठीक है। और इखलाकियात में कौन अच्छा है? एंड द बेस्ट ऑफ यू आर दोज हु आर काइंडेस्ट टू योर वाइफ्स, और आप इखलाकियात में सबसे अच्छा वो है जो कि अपनी बीवियों के साथ काइंड है, अच्छा है, रहम दिल है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो मशहूर खुतबा था फेयरवेल पिलग्रिमेज, जो आखिरी खुतबा था हुज्जतुल विदा के मौके पर, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस खुतबे में जोर दिया इस बात पर कि अपनी बीवियों के साथ बेहतर सलूक करें, अच्छा सलूक करें। क्या फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने? ओ माय पीपल, ए मेरे लोगों, यू हैव सर्टेन राइट्स ओवर योर वाइफ्स, आप लोगों के हुकूक हैं आपकी बीवियों के ऊपर, यानी कि आपको हक हासिल है आपकी वाइफ्स के ऊपर। एंड सो हैव योर वाइफ्स ओवर, इसी तरह आपकी बीवियों को आपके ऊपर भी राइट हासिल है, हक हासिल है। दे आर अल्लाह ट्रस्ट इन योर हैंड, ये मर्दों से खिताब है कि ये अल्लाह की अमानत है आपके हाथ में।
سی ڈیٹ یو ٹریٹ دیم ود آل کائنڈنیس، تو لہٰذا آپ دیکھیں ان کو کائنڈنیس کے ساتھ آپ ان سے ٹریٹ کریں. قرآن میں ہے، قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں دا وومین ہیو رائٹس سملر ٹو دا رائٹس اگینسٹ دیم، عورتوں کے بھی وہی حقوق ہیں جس طرح مردوں کے حقوق ہیں. اکارڈنگ ٹو وٹ از اکویٹیبل، جو بھی برابر ہے. اچھا، اسلام سے پہلے کیا ہوتا تھا کہ کوئی لمٹ نہیں تھی کہ مرد جتنی چاہے عورتوں سے شادی کر لے. پھر قرآن پاک نے اس چیز کو لمیٹڈ کیا کہ 4 سے زیادہ شادی کرنے کی اجازت نہیں ہے، وہ بھی 1 سے زیادہ تب جب آپ ان میں انصاف کر سکیں، جسٹس کر سکیں. قرآن پاک میں آیا ہے And if you fear that you will not deal fairly towards the orphans، اگر آپ کو لگے، آپ کو خوف ہو کہ آپ یتیموں کے ساتھ اچھا معاملہ نہیں کر سکیں گے، ٹھیک ہے. ایک اور بات، میری آف دا وومین، اس عورت سے شادی کریں who seems good to you، جو آپ کو اچھی لگے، یعنی کہ جو آپ کو پسند آئے. 2 اور 3 اور 4، 2 3 یا 4، مطلب اس آیت سے ہم کو پتہ چلتا ہے کہ شادی ہم 1 کر سکتے ہیں یا 2 یا پھر 3 یا پھر 4 سے آگے کرنے کی اجازت نہیں ہے. And if you fear، اور اگر آپ کو خوف ہو that you cannot do justice between them، کہ آپ اپنی بیویوں کے درمیان انصاف نہیں کر سکیں گے، then marry only one، تو پھر ایک ہی کافی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تھے وہ ہمیشہ خوشگوار بیہیویئر تھا، کائنڈ بیہیویئر تھا اور کیئرنگ بیہیویئر تھا. کس کے ساتھ؟ آپ کی ازواج مطہرات کے ساتھ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے، بہترین ایک وہ پاتھ ہے، ایک راستہ ہے کہ جس کو ہم فالو کریں. اچھا، عورت کے مقام کی اگر بات کریں کہ ماں کے طور پہ عورت کا اسلام نے کیا مقام رکھا ہے، کیا اس کو اسٹیٹس دیا ہے اسلام نے، تو دیکھیں کہ عورت کا اسٹیٹس اسلام کے اندر بہت زیادہ جو ہے بلند کر دیا ہے. اسلام نے بہت ہائی اسٹیٹس ماں کے طور پہ عورت کا اسلام نے بیان کیا ہے. ایک بات، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت ہے کہ ایک کمپینین، ایک صحابی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے اور پوچھا کہ کون زیادہ مستحق ہے مطلب والدین میں خدمت کا، رسپیکٹ کا، کس کو زیادہ برتری دی جائے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ کی ماں، یور مدر. پھر ان صحابی نے دوبارہ یہی سوال پوچھا کہ کون زیادہ مستحق ہے عزت کا، رسپیکٹ کا، یعنی کہ مقام کا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یور مدر. اسی طرح تیسری دفعہ بھی سوال پوچھنے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی فرمایا یور مدر. پھر چوتھی دفعہ جب اس بندے نے سوال کیا تو ان صحابی نے سوال کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یور فادر. تو اس سے اندازہ لگائیے، اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ عورت کا 3 گنا زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، اگر ماں ہے عورت، اگر ماں ہے، ماں کا 3 گنا زیادہ درجہ باپ کے مقابلے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ باپ کا مقام کمتر ہے، باپ کا بھی ایک بہت عظیم، ایک بہت اونچا مقام ہے شریعت کے اندر. اچھا، ماں کی خدمت کرنا جو ہے ایک طریقے سے فرضی درجے، فرض کا درجہ دیا گیا ہے ماں کی خدمت کرنا. اور اس کام کو، ماں کی خدمت کرنے کو بہت نفلی عبادت سے بھی بڑھ کر اس کو بتایا گیا ہے، اور یہاں تک کہ اس کو ایک طریقے سے جہاد بتایا گیا ہے ماں کی خدمت کرنے کو. حضرت معاویہ السلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ میں جہاد پر جانا چاہتا ہوں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ از یور مدر الائیو، کہ آپ کی والدہ زندہ ہیں؟ انہوں نے فرمایا جی بالکل. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ اسٹے ود ہر فور ہیون از انڈر ہر فیٹ، ان کے ساتھ رہیے، مطلب ان کی خدمت کریں کیونکہ ان کی قدموں تلے جنت ہے. اچھا، قدموں تلے جنت سے کیا مراد ہوتی ہے کہ اگر ماں کی خدمت کرو
تو آپ کو جنت مل جائے گی، یہ بات مراد ہوتی ہے۔ قدموں میں جنت سے مراد حقیقت میں قدم کے اندر جنت نہیں ہوتی، بلکہ ماں کی خدمت کرنے سے آپ کو جنت مل جائے گی، یہ بات مراد ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک موقع پر، اب دیکھیں ماں کا اسٹیٹس آپ دیکھیے، ون ہو لکس ایٹ دا فیس آف ہز مدر وتھ سینٹیمنٹس، جو اپنی ماں کو محبت سے ایک مرتبہ دیکھے ماں کے چہرے کو، سینٹیمنٹس آف ریورنس اینڈ لو ونس، ایک مرتبہ ماں کی ماں کے چہرے کو جذبات سے یا پھر محبت سے دیکھے تو اس کو ایک حج کرنے کا ثواب ملے گا۔ اچھا، لوگوں نے پوچھا کہ اگر کوئی 2 مرتبہ دیکھیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ اٹ از ایز اف ہی پرفارم 2 pilgrims اینڈ ٹرائز، ایسا ہی ہے جس نے جیسا کہ دو مرتبہ حج کر لیا یا پھر 3 مرتبہ، ٹھیک ہے۔ اسی طرح اگر جتنی مرتبہ دیکھے گا اتنی مرتبہ اس کو ثواب ملے گا۔ اس سے متعلق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بذات خود ایک ایگزامپل قائم کری پوری دنیا کے لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خود کا برتاؤ کیسا تھا۔ دیکھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو والدہ تھی حضرت حلیمہ یہ آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کا تو اسی وقت انتقال ہو گیا تھا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت چھوٹے تھے، 6 سال کی عمر میں تھے۔ تو لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا برتاؤ اپنی رضائی والدہ جو تھیں حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے ساتھ کیسا برتاؤ تھا یہ دیکھیے۔ ایک مرتبہ حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا تشریف لائیں، جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بچپن میں دودھ پلایا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے، جیسے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا ان کو تو وہ ادب میں کھڑے ہو گئے اور اپنی چادر ان کے لیے بچھائی اور ان سے ریکویسٹ کری کہ آپ اس کے اوپر بیٹھیے، فوراً کھڑے ہوئے مجلس میں اور اپنی چادر بچھائی۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ مدرس کو بہت زیادہ رسپیکٹ دی جاتی ہے، شریعت نے دی ہے اور دینی چاہیے۔ مدرس کو اسلام کے اندر ایک الگ، ایک منفرد اور ایک بہت عظیم مقام دیا گیا ہے۔ تو یہ آج کی کلاس کا ہمارا آغاز ہوتا ہے، باقی کلاسز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔